बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम प्रोफेसर बिलाल वाजिद है और मैं कॉमर्स में टॉप हूँ। आज की क्लास में हम अकाउंटिंग का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स। सो कैपिटल और रेवेन्यू को पहले समझ लेते हैं कि कैपिटल और रेवेन्यू क्या है और हमने ये नाम किन किन चीज़ों को दिया है। तो बुनियादी तौर पे आप सबसे पहले तो ये समझें कि अकाउंटिंग के अंदर जितनी भी ट्रांजैक्शन एंड इवेंट्स हैं वो या तो कैपिटल इन नेचर होती हैं या रेवेन्यू इन नेचर होती हैं। यानी कि हम अकाउंटिंग में जितनी भी ट्रांजैक्शंस को पढ़ते हैं और जितने भी इवेंट्स को पढ़ते हैं वो या तो कैपिटल इन नेचर होती है या रेवेन्यू, इसके अलावा इनकी कोई कैटेगरी नहीं है। एक डेफर्ड रेवेन्यू है, उस पर हम किसी और वीडियो में बात करेंगे। तो बुनियादी तौर पर सिर्फ ये दो कैटेगरीज हैं किसी भी ट्रांजैक्शन के लिए, कैपिटल इन नेचर ट्रांजैक्शन और रेवेन्यू इन नेचर ट्रांजैक्शन। और किसी भी इवेंट के लिए भी यही दो पॉसिबिलिटीज हैं। मिसाल के तौर पर प्रॉफिट या तो कैपिटल प्रॉफिट होगा या रेवेन्यू प्रॉफिट होगा। लॉसेस के साथ भी ऐसा ही है, कैपिटल लॉस होंगे या रेवेन्यू लॉसेस होंगे। पेमेंट है, कैपिटल पेमेंट है या रेवेन्यू पेमेंट है। रिसीट्स हैं, कैपिटल रिसीट्स हैं या रेवेन्यू रिसीट्स हैं। रिजर्व्स हैं, कैपिटल रिजर्व्स हैं या रेवेन्यू रिजर्व्स हैं। यानी कि हम कोई भी ट्रांजैक्शन एंड इवेंट की बात करेंगे वो या तो कैपिटल इन नेचर होगा या रेवेन्यू इन नेचर होगा। आज की क्लास के अंदर जो हमारा प्राइमरी मोटिव है वो सिर्फ कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स को समझना है कि कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स क्या होते हैं। ठीक है, तो स्टूडेंट्स हमारा फोकस बाकी किसी चीज़ पे नहीं होगा, उसके लिए हम बाकी कॉन्सेप्ट्स के लिए दूसरी वीडियो में बात करेंगे। आज की वीडियो हमारी स्पेसिफिकली बिलखसूस सिर्फ होगी कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के ऊपर। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। अगर हम एक लाइन में बात करना चाहें कि एक लाइन में हम समझें कि कौन सी ट्रांजैक्शंस ऐसी हैं, कौन से एक्सपेंडिचर्स ऐसे हैं जिनको हम कैपिटल एक्सपेंडिचर कहेंगे और कौन से एक्सपेंडिचर ऐसे हैं जिनको हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहेंगे इन अ वन लाइनर, तो सिर्फ इतनी सी बात याद रखें कि वो तमाम एक्सपेंडिचर्स जिनका फ़ायदा एक साल से ज़्यादा होता है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर्स होते हैं और जिनका फ़ायदा एक साल से कम होता है वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स होते हैं। अगर मैं आपको इसकी एक मिसाल दूँ तो मैंने बाइक ली, डेफिनेटली बाइक का फ़ायदा मुझे मोर देन वन अकाउंटिंग पीरियड होगा। मुझे बाइक ली मैंने, वो 5 साल 10 साल मैं चलाऊँगा। लेकिन उस बाइक के अंदर जो मैं पेट्रोल डलवाता हूँ वो मुझे डेली बेसिस पे या वीकली बेसिस पे डलवाना पड़ता है। तो अब एक खर्चा है जो मैंने कर दिया और अब मुझे वो फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम दोबारा नहीं करना। तो ऐसा खर्चा जो मैंने कर दिया और अब एक लंबे अरसे तक मुझे उसको रिपीट नहीं करना पड़ेगा वो कहलाता है मेरा कैपिटल एक्सपेंडिचर। और ऐसा खर्चा जो मुझे डेली वीकली या मंथली बेसिस पे रिपीटेडली करना पड़ रहा है, बार बार करना पड़ रहा है, तो वो मेरा कहलाता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। यानी ऐसा फायदा जिसका ऐसा ऐसा एक्सपेंडिचर जिसका फायदा एक साल से ज्यादा हो, कैपिटल एक्सपेंडिचर। ऐसा एक्सपेंडिचर जिसका फायदा एक साल से कम हो, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। इस एग्जांपल के अंदर मैंने बाइक परचेज की, कैपिटल एक्सपेंडिचर। मैं उसके अंदर पेट्रोल डलवाता हूँ, मैं उसके टायर में हवा रिफिल करवाता हूँ, मुझे पंक्चर हो जाता है मैं उसको पंक्चर लगवाता हूँ, मैं उसकी हर मंथ ट्यूनिंग करवाता हूँ। तो ये सारे खर्चे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब कैपिटल और रेवेन्यू को समझने के लिए ये एक ही चीज काफी है, एक ही क्राइटेरिया बहुत है, लेकिन डिफरेंट बच्चों को वो डिफरेंट तरीके से समझ आती है। जब हमें कैपिटल और रेवेन्यू का क्वेश्चन पेपर में दिया जाता है तो बाज़ औक़ात बहुत सारी चीज़ें ऐसे हैं जो इस क्राइटेरिया पे बच्चे उसको जज नहीं कर पाते। तो उसके लिए फिर हमने थोड़े से और क्राइटेरियाज भी बनाए हैं। तो अगर आपको एक एंगल से समझ ना आए कि ये ट्रांजैक्शन कैपिटल इन नेचर है या रेवेन्यू इन नेचर है, तो उसके लिए 2, 3, 4 और तरीके हैं उसको समझने के। बेसिकली इस एक लाइन के अंदर कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की वजाहत हो जाती है। लेकिन एग्जामिनर चूंकि काफ़ी शार्प होते हैं, उन्होंने हमारा माइंड टेस्ट करना होता है, तो बाज़ औक़ात ऐसी ट्रांजैक्शन दे देते हैं जो एक इस टेस्ट पे पूरा नहीं उतरती। तो उसके लिए फिर हमने बाकी मज़ीद टेस्ट बनाए हुए हैं। तो आज की क्लास में हम उन सबको डिस्कस करेंगे। तो बुनियादी तौर पे तो ये याद रखें, अगर किसी एक्सपेंडिचर खर्चे का फ़ायदा एक साल से ज़्यादा तो कैपिटल, अगर कम तो रेवेन्यू। इसके अलावा बाकी हम मज़ीद देखते हैं कि हम किस तरह से डिस्टिंक्शन कर सकते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर के दरमियान में और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के दरमियान में। तो आइए स्टूडेंट, सबसे पहले कहता है जी रिजल्ट इन फिक्स एसेट्स। रिजल्ट इन फिक्स एसेट्स, हमारे जितने कैपिटल एक्सपेंडिचर हैं वो किसी ना किसी फिक्स एसेट में रिजल्ट करते हैं। यानी जब मैं कैपिटल एक्सपेंडिचर करूंगा तो जो मेरे पास कोई ना कोई फिजिकल फिक्स एसेट आएगा। जैसे कि मेरी एग्जांपल के अंदर मेरे पास बाइक आई,
لیکن جب میں ریونیو ایکسپینڈیچر کرتا ہوں تو میرے پاس کوئی فکس ایسٹ نہیں آتا، کنزیومیبل چیزیں آتی ہیں لیکن فکس ایسٹ میرے پاس کوئی بھی نہیں آتا، فکس ایسٹ جس کا فائدہ 1 سال سے زیادہ ہے۔ تو کیپٹل ایکسپینڈیچر کی نشانی ہے کہ جب بھی آپ کیپٹل ایکسپینڈیچر کریں گے تو آپ کے پاس کیا آئے گا؟ فکس ایسٹ آئے گا، جبکہ جب بھی آپ ریونیو ایکسپینڈیچر کریں گے تو آپ کے پاس فلوٹنگ ایسٹ آئے گا، فلوٹنگ ایسٹ جو آپ بیچنے کے لیے لائے ہیں، فلوٹنگ ایسٹ جو آپ بیچنے کے لیے لائے ہیں، ٹھیک ہے، فکس ایسٹ جو آپ بزنس میں یوز کے لیے لائے ہیں اور فلوٹنگ ایسٹ جو آپ بیچنے کے لیے لائے ہیں۔ کیپٹل ایکسپینڈیچر کا ریزلٹ ہوگا فکس ایسٹ اور ریونیو ایکسپینڈیچر کا ریزلٹ ہوگا فلوٹنگ ایسٹ۔ سیکنڈ پہ دیکھتے ہیں اسٹوڈنٹس، سیکنڈ پہ آتے ہیں، سیکنڈ نان ریکیورنگ اینڈ ریکیورنگ ان نیچر۔ تو اسٹوڈنٹس ہمارے جتنے کیپٹل ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں یہ سارے کے سارے نان ریکیورنگ ان نیچر ہوتے ہیں، جو ہمارے کیپٹل ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں نان ریکیورنگ یعنی بار بار نہ ہونے والے خرچے، اور جتنے ہمارے ریونیو ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے ریکیورنگ ان نیچر ہوتے ہیں۔ تھرڈ ون، انکریز ارننگ کیپیسٹی۔ ہمارے جو کیپٹل ایکسپینڈیچرز ہیں یہ ہمارے ایسٹ کی ایفیشنسی کو انکریز کرتے ہیں، یہ ہمارے ایسٹ کی ایفیشنسی کو انکریز کرتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر میرے پاس ایک پلانٹ ہے، اس پلانٹ کے اندر کیپیسٹی ہے کہ وہ ایک دن میں 1000 یونٹ پروڈیوس کرتا ہے، میں نے اس کا کوئی پارٹ چینج کروایا، اب اس کی پروڈیوسنگ کیپیسٹی 1000 یونٹ سے بڑھ کے 1200 یونٹ ہو گئی، تو یہ میرا کیپٹل ایکسپینڈیچر ہوگا۔ ہر وہ خرچہ جو میرے ایسٹ کی ایفیشنسی کو بڑھا دے وہ میرا کیپٹل ایکسپینڈیچر ہے، اور اگر کوئی خرچہ میرے ایسٹ کی ایفیشنسی کو نہیں بڑھاتا وہ میرا ریونیو ایکسپینڈیچر ہے۔ اس کے بعد تھرڈ ون ہے ہمارا اپیئرنگ بیلنس شیٹ۔ ہمارے جتنے بھی کیپٹل ایکسپینڈیچرز ہوتے ہیں وہ بیلنس شیٹ میں آتے ہیں، جتنے بھی ہمارے کیپٹل ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں وہ بیلنس شیٹ کے اندر آتے ہیں۔ بیلنس شیٹ میں آپ کو ایسٹ سائڈ پہ جو بھی چیز نظر آ رہی ہے فکس ایسٹ میں وہ آپ کا کیپٹل ایکسپینڈیچر ہے، اور پروفٹ اینڈ لاس کی ڈیبٹ سائڈ پہ آپ کو جو بھی نظر آ رہا ہے انکم اسٹیٹمنٹ کے اندر جو بھی نظر آ رہا ہے وہ آپ کا ریونیو ایکسپینڈیچر ہے۔ اس کے بعد انکریز ان دا ویلیو اور ایڈ ویلیو ٹو دا ایسٹ، انکریز ان ویلیو اور ایڈ ویلیو ٹو دا ایسٹ۔ آپ کے جتنے کیپٹل ایکسپینڈیچرز ہیں یہ آپ کے ایسٹ کی ویلیو کو بڑھاتے ہیں، یہ آپ کے ایسٹ کی ویلیو کو کیا کرتے ہیں؟ بڑھاتے ہیں۔ مثال کے طور پر میرے پاس ایک بلڈنگ ہے، اگر میں اس بلڈنگ کے اندر پینٹ کرواتا ہوں، کلیاں کرواتا ہوں، وائٹ واش کرواتا ہوں تو اس سے میری بلڈنگ کی ویلیو نہیں بڑھے گی، لیکن اگر میں سیکنڈ فلور کے اوپر ایک اور تھرڈ فلور بنا لیتا ہوں تو اس سے میری بلڈنگ کی ویلیو بڑھ جائے گی۔ تو ایسے ایکسپینڈیچر جو ہمارے ایسٹ کی ویلیو کو بڑھا دیں کیپٹل ایکسپینڈیچر، اور اگر کوئی خرچہ کرنے سے میرے ایسٹ کی ویلیو مارکیٹ ویلیو اتنی ہی ہے تو وہ میرا ریونیو ایکسپینڈیچر۔ ایک اور ٹیسٹ دیکھتے ہیں جی، دے ہیو ری سیل ویلیو۔ بالکل ہمارے جتنے بھی کیپٹل ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں ان کی ری سیل ویلیو ہوتی ہے۔ میں نے بائک خریدی میں اس کو ری سیل کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن اگر میں نے یہ مارکر خریدا میں اس کو کہاں ری سیل کروں گا؟ میں نے بال پوائنٹ خریدا میں کہاں ری سیل کروں گا؟ تو ہمارے جتنے بھی فکس ایسٹ ہوتے ہیں، ہمارے جتنے بھی کیپٹل ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں ان کی ایک ری سیل ویلیو ہوتی ہے، اور ہمارے ریونیو ایکسپینڈیچر کی ری سیل ویلیو نہیں ہوتی۔ تو اسٹوڈنٹ یہ ہمارا تھا آج کا ٹاپک کیپٹل اینڈ ریونیو ایکسپینڈیچر۔ یہ انتہائی امپورٹنٹ ٹاپک ہے کنسیپچولی بھی اور پیپر کے لحاظ سے بھی۔ ویسے تو انٹرمیڈیٹ کے اندر اس میں سے کویشچن نارملی آتا ہے کیپٹل اینڈ ریونیو میں سے، اگر کویشچن نہ بھی آئے تو بہت سارے ریکٹیفیکیشن آف ایرر، فائنل اکاؤنٹس، بہت سارے ٹاپک ایسے ہیں جہاں پہ آپ کو کلیئر کٹ آئیڈیا ہونا چاہیے کہ ٹرانزیکشن جس کے ساتھ آپ ڈیل کر رہے ہو وہ کیپٹل ان نیچر ہے کہ ریونیو ان نیچر ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جو اگر آپ کسی کیپٹل کو ریونیو ٹریٹ کر دیں اور کسی ریونیو کو ٹریٹ کر دیں تو اس کو اکاؤنٹنگ کے اندر بہت بڑی مسٹیک مانا جاتا ہے، اس کو پرنسپل ایرر مانا جاتا ہے، یا آپ نے اکاؤنٹنگ کے بنیادی اصولوں کو وائلیٹ کر دیا۔ لہذا آپ کو ایک تھورو انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے جو بھی اکاؤنٹنگ کے اسٹوڈنٹس ہیں کہ کیا ڈفرنس ہے، کیا ایک کٹ آف لائن ہے ایک کیپٹل ایکسپینڈیچر اور ایک ریونیو ایکسپینڈیچر کے بیچ میں۔ تو اسٹوڈنٹس آپ کو اس کے اندر کوئی بھی پرابلم ہو تو آپ مجھے بالکل پوچھ سکتے ہیں، آپ کی جتنی بھی کوئریز ہوں اس سے ریلیٹڈ یا پچھلے کسی ویڈیو سے ریلیٹڈ تو آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ میرا واٹس ایپ نمبر ہے +923214182063۔ تو اسٹوڈنٹس اگر آپ کو یہ لیکچر سمجھ آیا ہو، آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، مجھے اور میری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔